बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमें इलेक्शन लड़ने का मौका ना मिला तो दुनिया इलेक्शन को तस्लीम नहीं करेगी। इलेक्शन कमीशन ने हमारे साथ तासुबाना रवैया रखा है, ये कहना था बैरिस्टर गौहर का, और बात कर रहे थे सुप्रीम कोर्ट के बाहर, जहां बल्ले के निशान के हवाले से सारा दिन आज कार्रवाई चलती रही। बात करेंगे अशतर औसाफ साहब से, कानूनी मामलात के ऊपर रहनुमाई लेंगे, जस्टिस एजाजुल एहसन के इस्तीफे के हवाले से भी बात करेंगे, और प्रोग्राम के आखिर में चलेंगे दानियाल अजीज साहब की तरफ। उनसे पूछेंगे कि आखिर क्या वो अब भी नून लीग का हिस्सा है। आखिर ये फरमाएं कि एहसन इकबाल साहब कहते हैं कि 2013 में मैंने दानियाल अजीज की बहुत मदद की टिकट हासिल करने के लिए, लेकिन अब वो मामूली सी बात पे नाराज हैं और पार्टी के खिलाफ इलेक्शन लड़ रहे हैं। अशतर औसाफ साहब, सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। पहली बात तो ये है कि क्या इलेक्शन कमीशन के खिलाफ हाई कोर्ट्स का ये इख्तियार है कि वो उसके किसी फैसले के हवाले से जो है वो अपील को सुन सके। मेंटेनेबिलिटी का जो मामला है, बहुत से लोग बात करते रहे कि जी एक सूबे का मामला है, ये कैसे पूरे पाकिस्तान के ऊपर, एक सूबे की हाई कोर्ट में गए, कैसे पूरे पाकिस्तान के ऊपर फैसला नाफिज हो सकता है। तो ये सिर्फ एक बुद्धि दलील थी या इसके पीछे कोई हकीकी सब्सटेंस भी मौजूद है? देखिए, जो हाई कोर्ट है वो बिल्कुल प्रोविंशियल मामलात को भी देखती है, और जहाँ फेडरल कवानीन की बात है उसके उन मामलात को भी देख सकती है। लेकिन हमारे यहाँ कुछ एक रिवाज सा बन गया हुआ है कि हम जो है वो तमाम मामलात को हाई कोर्ट में ले आते हैं। इस चीज को मद्देनजर नहीं रखते कि उसकी नौयत क्या है और किस तरीके से इस मामले को आगे चलता है। अब इलेक्शन कमीशन का चूंकि आपका सवाल है, तो इलेक्शन कमीशन जो है एक आईनी इदारा है, और आईनी इदारों के खिलाफ मेरे नजदीक इवन सुप्रीम कोर्ट जो है उसको भी बहुत एहतियात से काम करना चाहिए, एहतियात से देखना चाहिए कि सवाए उन मामलात में जहां प्रोसीजरल इम्प्रॉपरिटी है, सवाए उन मामलात में जहां पे रिस्क और कोई सरियन बदनीयती के ऊपर मबनी कोई फैसला है, हाई कोर्ट की इलेक्शन कमीशन के मामला में मुदाखलत नहीं करनी चाहिए। क्यों? नंबर वन, वो आईनी इदारा है। नंबर टू, उसके जो अरकान है वो भी चाहिए, वो भी जो है वो एक मकाम रखते हैं, वो एक्सपीरियंस लोग होते हैं, और उनको जो है कंसेंसस के साथ लाया जाता है, और उनके पीछे जो पहली बात है वो है इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स की बात। ठीक है। तीसरा, क्योंकि इलेक्शन कमीशन को ये एक आईन ने एक इख्तियार तजवीज भी किया है, तफवीज भी किया है, और वो है इलेक्शन का इनेकाद, क्योंकि एक टेक्निकल बात है, और टेक्निकलिटीज में एक्सपर्ट सी की ओपिनियन जो है वो साहिब होती है, और उसी को करना चाहिए। तो ये मेरी सोच है। और जो लेटेस्ट जो सुप्रीम कोर्ट का जो वर्डिक्ट था उसमें भी उन्होंने कहा कि इलेक्शंस के इनेकाद के हम किसी किस्म की ताख़ीर नहीं देखना चाहेंगे, और लाहौर हाई कोर्ट में फैसला एक आया, चाहे वो एक इंटरिम ऑर्डर ही था, वहां पे भी सुप्रीम कोर्ट ने नाराजगी का इजहार किया कि किस तरीके से इन मामलात में ये मामले है, और इसी तरह सर्जनिश भी की गई कि आप सुप्रीम कोर्ट के पास इन मामलात को लेके आए। तो बात दुरुस्त है, ये मामलात जो है, नंबर वन, इलेक्शन कमीशन के इख्तियारात में कोई, जब तक कि वो इख्तियारात से तजावुज़ न कर जाए, कोई इंटरफेरेंस नहीं होनी चाहिए। जब तक कि बदनीयती पर मबनी बात ना हो, कोई इंटरफेरेंस नहीं होनी चाहिए। वो एक्सपर्ट्स हैं, उनकी राय साहिब है, और एहतराम होना चाहिए, और इख्तियार भी उनका है, और उनकी जिम्मेदारी भी है इलेक्शन कराना। तो इस चीज का एहतराम बनने से खातिर होना चाहिए। ठीक सर। सर, आज एक कोर्ट के अंदर एक और बड़ा अहम मामला आया। चीफ जस्टिस काजी फाइज साहब ने सवाल किया, उन्होंने कहा कि जी लाहौर हाई कोर्ट के अंदर आपका एक केस इसी हवाले से पेंडिंग था, आपने उस केस को विड्रॉ नहीं किया। आप जब, हालांकि लाहौर हाई कोर्ट ने आपको कहा कि जी इसके हवाले से तो आप इलेक्शन करवा चुके हैं, अपना इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवा चुके हैं, लिहाजा आप इसको जो है वो विड्रॉ कर लें, लेकिन आपने उसको पेंडेंसी में रखा। मीनवाइल आप पिशावर चले गए, और अब पिशावर आप क्या करने गए जब केस जो है वो लाहौर के अंदर मौजूद था, आप इस हवाले से लाहौर हाई कोर्ट के अंदर मौजूद थे, आप एक और पटिशन में चले जाते, या जो है वो इस्लामाबाद जुरिस्डिक्शन बनती है इलेक्शन कमीशन की, आप वहाँ चले जाते। तो उसके ऊपर भी जो है वो थोड़ा सा तंजिया जुमलों का भी तबादला हुआ, जिसमें बैरिस्टर गौहर ने कहा कि हम शॉपिंग करने नहीं गए पिशावर हाई कोर्ट। तो क्या पिशावर हाई कोर्ट चले जाना, लाहौर हाई कोर्ट में अपील मौजूद होना, इस्लामाबाद हाई कोर्ट को इस मामले के अंदर नज़रअंदाज कर देना, हालांकि इलेक्शन कमीशन वहाँ मौजूद है, इस सारे मामले के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने इस्तेहकाक का इस्तेमाल किया है, या कहीं पर आपको लगता है कि जिस तरह से चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि जी मामला
یہ بھی نظر آتا ہے کہ ہمارے یہاں ایک روایت پڑ چکی ہے کہ ادھر سے انصاف نہیں ملے گا یا ادھر سے ریلیف نہیں ملے گا دوسری جگہ چلے جاؤ. یہ ایک انفارچونیٹ بات ہے اور میں نے پہلے بھی عرض کیا اور بارہا اور جگہ پہ بھی یہ بات کر چکا ہوں. اس کو فورم شاپنگ کہتے ہیں. فورم شاپنگ جو ہے اس کو جو ہے اس کی ہمیشہ کورٹس نے بھی اور جو قانون کے طالب علم ہے اور جو اساتذہ ہیں جو ایکسپرٹس ہیں اس کو ہمیشہ جو ہے اس کو کہا گیا کہ غلط کتاب ہے, ایسے نہیں ہونا چاہیے. آج بھی ایک کیس لاہور ہائی کورٹ میں پینڈنگ ہے جس کے اندر انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کو پہلے رجوع کیا اور پھر لاہور ہائی کورٹ آ گئے. اور اس سے تحریک انصاف جو ہے وہ کوئی خدمت نہیں کر رہی عوام کی, خدمت نہیں کر رہی قانون کی, خدمت نہیں کر رہی اپنے لوگوں کی, کہ وہ اس طریقے سے الجھاؤ میں چیزوں کو ڈال دیتے ہیں. اور جب الجھاؤ میں ڈال دیں تو پھر اس سے خرابی ہی ہوتی ہے, اچھائی نہیں ہوتی. اور بالکل ٹھیک چیف جسٹس صاحب کے آبزرویشنز ہیں کہ یہ چیزیں جو ہے طے ہو جانی چاہیے. میرے نزدیک تو یہ پہلے طے ہو چکی ہوئی ہیں اور وہ کیس تو ہم ترمزی کیس کہتے ہیں. ایک کیس تھا جس میں اسی طرح پشاور ہائی کورٹ میں معاملہ گیا اور وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی معاملہ چلتا رہا. اس میں سپریم کورٹ پہلے ہی کہہ چکی ہے کہ جہاں الیکشن کمیشن کی بات ہے تو یہ جو پشاور ہائی کورٹ یا لاہور ہائی کورٹ یا کسی اور کورٹ میں ہی نہیں, یہ تو یا تو اسلام آباد ہائی کورٹ جائیں آپ یا سپریم کورٹ ڈائریکٹلی آئے. تو یہ جو فورم شاپنگ سے انتشار ہوتا ہے صحیح کام نہیں ہوتا. اچھا سر, میرٹ کی اگر کیس کے بات کریں تو دستاویز مکمل نہیں ہے. ویڈیو پیش کرنے کی بات پاکستان تحریک انصاف کر رہی ہے کہ ویڈیو پیش کرتے ہیں, لیکن جو سوالات ہیں عدالت کے اس کا خاطر خواہ جواب ان کے پاس نہیں ہے کہ انویٹیشن کہہ لیں یا نوٹیفیکیشن کے الیکشن کس تاریخ کو کہاں پر ہوں گے, کیوں ہوں گے, کیا کون سے لوگ کانٹیسٹ کریں گے, اس کے علاوہ کون جو ہے اس کے اندر جو وہ شامل ہو سکتا ہے. یہ سارے معاملات بھی کورٹ کے سامنے آئے ہیں کہ بہت سارے معاملات میں فائلوں کا پیٹ نہیں بھرا گیا, کوئی دستاویزی ثبوت نہیں ہے. تو یہ تحریک انصاف کے کیس کو کس حد تک کمزور کر سکیں گے؟ تحریک انصاف کا کیس تو پہلے دن سے ہی کمزور تھا. تحریک انصاف نے مجھے بتائیے کہ اتنے برس ہو گئے, ان کے ہاں جو انٹر پارٹی الیکشن ہوتے ہیں وہ کس طریقے سے ہوتے ہیں وہ آپ سب کے سامنے ہے. میں نے نہیں کبھی سنا, بلکہ 2 الیکشن کمشنرز جو تھے انہوں نے اس کے متعلق کہا کہ یہ شام الیکشن ہوئے. ان میں سے ایک ریٹائرڈ جج ہے اور ایک ریٹائرڈ جج ہے. دونوں صاحب رائے لوگ ہیں, صاحب سوچ لوگ ہیں اور دونوں کی بہت عزت ہے. ان دونوں نے یہ کہا کہ الیکشن جو تھے وہ غلط ہوئے تھے اور پھر ان کو پارٹی سے علیحدہ کر دیا گیا. یہ تو حال ان کی پارٹی کا, اور یہ میں آپ کو بات بتا رہا ہوں ہسٹوریکل فیکٹ ہے. اور جہاں تک ویڈیو کی بات ہے, سپریم کورٹ پہلے ہی آصف شیخا صاحب جب چیف جسٹس تھے انہوں نے اس کے اوپر کہا کہ ویڈیو کس طریقے سے پیش کی جا سکتی ہے اور اس کا کوئی ایویڈنس کا کوئی بالکل اس کی ایویڈینشلی ویلیو نہیں ہے. اور جانتے بوجھتے ہوئے بھی کہ اس کے اوپر ججمنٹس ہیں, جب تحریک انصاف چیزوں کو پیش کرتی ہے تو وہ ایک تاثر دینے کی کوشش کرتی ہے کہ شاید عدالتیں جو ہیں وہ ان کی بات مان نہیں رہی. وہ اس لیے نہیں مانتی کہ ان کے پاس نہ ثبوت ہے, نہ ان کے پاس کاغذات ہیں, نہ کوئی اور چیز ہے. وہ اگر یہ ثبوت پیش کریں, دلیل کے ساتھ بات کریں, بجائے اس کے کہ اپنا کیس کیمرے پہ لڑیں, بجائے اس کے کہ یہ کیس اپنا بازار میں لڑیں, یہ اپنا کیس عدالت میں صحیح طریقے سے نہیں لڑ رہے تھے اور اسی وجہ سے ان کا کیس جو ہے وہ کمزور ہے. اور اب جو عیاں ہو گیا ہے, جب ریکارڈ مانگا جاتا ہے تو ریکارڈ تو ہے نہیں ان کے پاس, ریکارڈ اس لیے نہیں تو پھر الیکشن ہوئے نہیں, اور اگر الیکشن ہوئے نہیں تو پھر کیا کریں. الیکشن کمیشن نے تو فیصلہ کرنا ہے قانون کے مطابق, آئین کے مطابق, اور this is what it is. سر ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد آتے ہیں تو سپریم جوڈیشل کونسل کی کارروائی کے حوالے سے آپ سے بات کریں گے. کچھ غیر معمولی چیزیں ہو رہی ہیں بریک کے بعد.